पाकिस्तान के खिलाफ बहुत सारे महाज खुले, कुछ हमने खुद खोले और काफ़ी सारे हमारे खिलाफ खोले गए। आज का महाज पंजाब के नाम। पंजाब क्यों? ऑफ कोर्स सबसे बड़ा सूबा है, 70% आपकी पॉपुलेशन तो रहती है, मगर पंजाब को अगर आप टेक्निकली सोचें, पंजाब को गवर्न करना तो मुश्किल होना चाहिए। जैसे कि मिसाल के तौर पे अगर आपके पास 10 कमरों की कोठी हो, ठीक हो गया, और 10 कमरों की कोठी के मुकाबले में आपके पास 1 कमरे का फ्लैट हो, तो साफ़ करना किसे आसान है, 1 कमरे के फ्लैट को या 10 कमरों की कोठी को? ऑब्वियसली फ्लैट को क्लीन करना आसान है। मगर अगर छोटे सूबे वो 1 कमरे का फ्लैट हैं और बड़ा सूबा वो जो 10 कमरों की कोठी है, उसे क्लीन करना, उसे मेंटेन करना, उसे सिक्योर करना ज़्यादा मुश्किल है। तो फिर आज पंजाब में जो गवर्नेंस स्टैंडर्ड्स हैं, क्या वो जवाब हैं कि एक बड़े सूबे को जो ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड है, जिधर ज़्यादा प्रॉब्लम्स पोटेंशली होती हैं, क्या वो सूबा बेहतर गवर्नड है, या कोई और रीज़न है कि जो बाकी छोटे सूबे हैं दे कांट कैच अप टू द गवर्नेंस स्टैंडर्ड्स ऑफ द पंजाब? इसमें इनकी सिक्योरिटी, इसमें इनकी पुलिस, लॉ इन्फोर्समेंट, म्यूनिसिपैलिटीज़, डिस्ट्रिक्ट मैनेजमेंट, हेल्थ, स्कूलिंग, एजुकेशन, बहुत सारी यार्ड स्टिक्स हैं। मगर बॉटम लाइन पंजाब की जो सवाल पूछा जाता है, जो मैं हमेशा आके पूछता हूँ, कि एक बड़ा एरिया जिसे टेक्निकली मुश्किल होना चाहिए कंट्रोल करने के लिए, वो ज़्यादा बेहतर कैसे है? अलग अलग मिसालें, इनके लैंड रिफॉर्म्स एक तरफ, इनके हेल्थ रिफॉर्म्स दूसरी तरफ, इनकी लैपटॉप स्कीमें जिनका लोग मजाक भी उड़ाते रहे हैं तीसरी तरफ, जो तनकीद हुई है, इट्स प्रॉब्ली वर्थ इट। कुछ जो स्टैंडर्ड्स हैं वो एक्चुअली काफ़ी हाई हैं। महाज पूरे मुल्क में घूमता है, बल्कि पूरी दुनिया में घूमता है, मगर आज का जो फोकस है पंजाब की गवर्नेंस पे नहीं, बट पंजाब की सिक्योरिटी पे भी है। पंजाब पुलिस हेड एंड शोल्डर्स अबव दूसरी पुलिस फोर्सेस के कैसे है, ये स्टैंडर्ड्स कैसे मेंटेन किए गए, इनका जो कमांडो है वो ज़्यादा तगड़ा कैसे है? हाउ इज़ इट कि 90s में जब किसी को स्पेशल ऑपरेशंस का नहीं पता था, तो ये जो लड़के हैं ये इधर डिप्लॉय हुए। हाउ इज़ इट कि पंजाब में खाली 1-2 बार इंस्टेंसेस हुई हैं रिसेंटली हाल ही में कि पुलिस ने हाथ उठाए हैं और फिर फौज आई है, जो हमने साउथ में देखा है। हाउ इज़ इट कि पंजाब का एलीट जो कमांडो है आज भी उसे कराची की पुलिस बुलाती है और कहती है कि हमें आप अपना जो है बंदा दें? हाउ इज़ इट कि चीफ मिनिस्टर बलूचिस्तान ने हमारे शो पे बोला हुआ है, हमें बोला हुआ है कि हमें पंजाब का पुलिस अफसर। ये सवाल ये है कि इनकी ट्रेनिंग में बनिस्बत बाकी सूबों की पुलिस की ट्रेनिंग में क्या फ़र्क है? क्या पंजाब होर्डिंग करता है? क्या बेस्ट ब्यूरोक्रेट्स, बेस्ट पुलिस वाले, बेस्ट कमांडो क्या पंजाब अपने पास रख लेता है, या इसका कोई ट्रिकल डाउन इफेक्ट है? अब ये जो रूम कॉरिडोर मूवमेंट हो रही है, ये इन्हें सिखाई तो फौज ने है। 1997 में एलीट फोर्स पंजाब का ये जो दस्ता है ये फॉर्म हुआ है, बट बॉटम लाइन ये है कि इसमें जो ये चुस्त इसकी जो मूवमेंट नज़र आ रही है, 9mm लगाया हुआ है, इसने SMG रखी हुई है, पूरी अपनी किट पहनी हुई है, क्या ये जो एलीट कमांडो है, क्या इसका स्किल सेट खाली पंजाब सेंट्रिक ही रहेगा? इसको भी SSG ने ट्रेन किया है। SSG वही SSG है जो तमाम पुलिस को पूरे पाकिस्तान में ट्रेन करती है। बट सवाल बनता है, वाई आर पंजाब स्टैंडर्ड्स हायर दैन एवरीबडी एल्स? ये जो है आज का महाज है, और मैं ये पूछूंगा सवाल पुलिस वालों से पूछूंगा, छोटे बड़े दरमियाने, और थैंक यू यार, और कोशिश करूंगा ये पता लगाने की कि बाकियों के स्टैंडर्ड्स क्यों अभी तक नीचे हैं। छोटे सूबे से ताल्लुक़ रखना इस मुल्क में ऑलमोस्ट गुनाह क्यों हो गया है? पंजाब के जो डेवलपमेंट फंड्स हैं वो कैसे डिस्ट्रीब्यूट होते हैं बनिस्बत दूसरे शहरों के, दूसरे सूबों के? व्हाट इज़ द सीक्रेट ऑफ द स्टेबिलिटी, द रिलेटिव स्टेबिलिटी ऑफ द पंजाब? इसमें शरीफ बरादरान का कोई हाथ है, या एक्चुअली इधर की जो कैपेसिटी है, इधर की जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो बेहतर है? यह आज का महाज। ग्रास और
Upper block. One. One. We. One. One. Two. One. Don't make much there. One. Two. Two. Three. One. Push out. جو ہوسٹیج ریسکیو آپریشن کرتی ہے اس میں رہا ہوں اور 18 سال وہاں پہ میں نے گزارے. کسی سے کوئی پیسہ رشوت لینی ہے یا جو ڈیوٹیوں پہ کھڑے ہوتے ہیں ان کو تھوڑا وہ لالچ ہو جاتا ہے. پی آر او تو نہیں ہے پنجاب ایلیٹ پولیس کے ہیں؟ اب میرے ساتھ آ گئے ہیں محمد منشا صاحب، ہیڈ کانسٹیبل ہیں یس سر. ایلیٹ فورس میں. یس سر. میں نے یہ بھی سنا آپ ایس ایس جی میں رہے ہوئے. جی سر. ایس ایس جی 3 کمانڈو پویندا بٹالین. اس کے بعد جو ہے زرار اینٹی ٹیررسٹ جو ہوسٹیج ریسکیو آپریشن کرتی ہے اس میں رہا ہوں اور 18 سال وہاں پہ میں نے گزارے. ماشاءاللہ سے زرار نے تو بڑے بڑے اچیومنٹس کیے ہوئے ہیں. جتنے بھی ہم لوگوں نے لائیو آپریشن کیے ہیں ورلڈ میں ہمارا جو ہے نا وہ نام ہے. جیسے جی ایچ کیو کا آپریشن، لال مسجد کا آپریشن، جتنے آپریشن ہم نے لائیو کیے ہیں اور اس میں ہماری کامیابی ہوئی ہے. منشا صاحب وہ تو فوج تھی، یس سر. یہ پولیس ہے. اب فوج کا اپنا ٹک ہے، یا پولیس کا اپنا ٹک ہے. یس سر. مگر جو کام آپ نے ایس ایس جی میں سیکھا ہے، آپ نے آ کے ادھر سکھایا بھی ہے ایلیٹ فورس کو، کیا بھی ہے، فرق کیا ہے دونوں فورسز میں؟ ایلیٹ فورس کو ہماری ضرورت تھی، پنجاب سے ہمارا تعلق تھا. ان لوگوں نے کہا کہ ہمارے پاس جو ویل ٹرینڈ لوگ ہیں وہ آئیں تاکہ لوگ جو ہے ہمارے پنجاب کے اوپر یہ جو ٹیررسٹ کاروائی ہو رہی ہے ٹیررسٹ کاروائی کے اوپر کنٹرول کیا جائے. باقی جو فورس کی بات ہے، ایس ایس جی کی بات ہے، ان کا اور ڈیفرنٹ کام ہے اور یہ جو پولیس ہے اس کا ڈیفرنٹ کام ہے. لیکن اس کے باوجود ہم لوگوں نے اس کو بھی ایک منی ایس ایس جی بنایا اور ایس ایس جی نے اس کو ٹریننگ دیا ہے، ایس ایس جی نے اس اسکول کو کھڑا کیا ہے اور انشاءاللہ ان لوگوں کے بھی جو کام ہے جہاں پہ بھی ان کو ضرورت پڑی ہے، یہ ایلیٹ فورس چنے ہوئے لوگ جو کھڑے کیے گئے ہیں، انہوں نے جو بھی آپریشن کیا ہے، جو بھی کسی کے ساتھ چل رہے ہیں، تو ماشاءاللہ انہوں نے بڑا کامیابی کا آپریشن کیا ہے. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ ایس ایس جی سے آپ آئے ہیں پنجاب ایلیٹ فورس میں، ریٹائر ہو کے آئے ہیں؟ یس سر. اچھا اب یہ مجھے بتائیں کہ جو سٹینڈرڈ ہے نا، اب جیسے عام پاکستانی کو فوج نا ایسے لگتی ہے، ایسے ہی مگر پولیس ایسے لگتی ہے. یس سر. عام پاکستانی کی بات کر رہا ہوں. یس سر. اس حساب سے فرق کیا ہے؟ آپ نے دونوں میں سرو کیا ہوا ہے اور دونوں کے ایلیٹ آرمز میں سرو کیا ہوا ہے، ٹھیک ہے؟ ایس ایس جی ٹاپ ہے فوج کی، ایلیٹ ٹاپ ہے پولیس کی، ٹھیک ہے. مگر یہ فرق کیوں ہے؟ پولیس اتنی ٹکر کی کیوں نہیں ہے جتنے ٹکر کی فوج ہے؟ فوج جو ہے، فوج کا ایک ادارہ جو ہے، ان کے اختیارات جو ہے نا وہ اور ہیں. ان کی پبلک سٹی ہوتی ہے، پبلک کے اندر رہ کے جو کام ان کو ایلیٹ کو جو ہماری کو ملتا ہے، لیکن وہ کوشش کرتے ہیں کہ 100% ہمارا جو ہے نا وہ کام ہم لوگ جو ہے نا وہ اچھا کریں. لیکن اوپر لیول پہ آتی ہے کہ کمانڈ لیول پہ، پنجاب لیول پہ کتنا کس کو کتنا اس کو جو ہے وہ پاور دی جاتی ہے، فوج جو اختیارات دیے جاتے ہیں. فوج جو ہے، فوج اس کو جب آرڈر ملتا تو اس کے پاس فل اختیارات ہوتے ہیں. ادھر یہاں پہ آتے ہوتے یہ کام کرتے کرتے ڈیلے ہو جاتا ہے اور فائلیں کھول جاتی ہیں. تو بندہ جو ہے نا، یہ ایک کام کرنے والا، پولیس میں کام کرنے والا بندہ ہوتا ہے، وہ کہتا ہے میں چاہتا ہے کہ ہمارا کمانڈر جو ہے میں وہ کام کروں، لیکن اس کے پیچھے جو ہے نا وہ کوشش کرتے ہیں کہ ٹیررسٹ اس کے پیچھے گھس جاتے ہیں اور اس کے کبھی کہتے ہیں جی ہم آپ کے بچے اٹھا لیں گے، آپ کو مار دیں گے، راستے میں یہ کر دیں گے، وہ کر دیں گے. اس میں یہ فرق ہے. ٹریننگ کا کوئی فرق نہیں ہے. جب آپ ایس ایس جی میں گئے تھے کیا عمر تھی آپ کی؟
मेरी 18 साल। तो आपने यूनिट ज्वाइन किया होगा, उसके बाद वॉलंटियर का हाँ, 2 साल की मैंने यूनिट 11 AK जो है ना वो ज्वाइन की, उसके बाद मैं SSG में चला गया। मगर अब जो आपके पास पुलिस के जो पुलिस में यूनिट तो खैर नहीं होते, ऐसे ही है। मगर पुलिस के जो भी सेटअप से जो भी लड़के आते हैं पूरे पंजाब से आते हैं, तो पुलिस में जो लड़का जा रहा है और 1-1.5 साल बाद आपके पास आ रहा है, बनिस्बत फौज में जो लड़का यूनिट में जा रहा है और 1-1.5 साल बाद SSG में आपके साथ गया था, इन दोनों में क्या फर्क है? फौज के जो टेस्ट हैं वो पुलिस से सख्त हैं, वो टेस्ट उसके हार्ड हैं, उसमें से सिलेक्ट फिर अच्छे लड़के जो होते हैं हम आर्मी से सिलेक्ट करते हैं। फर्ज करो जब मैं कोर्स पे गया तो उसमें से 2200 लड़का कोर्स पे था, उसमें से 100 लड़का पास आउट हुआ SSG का। और पुलिस के जो लड़के हैं ये थानों में नौकरियां करके आते हैं, एक सेटअप इनका बन जाता है। हाँ, या डायरेक्टली हमें ये लड़के मिले, एक सेंटर से पास आउट हों, पास आउट होने के बाद हमें डायरेक्टली मिल जाएं, तो ये लोग फोर्स के माशाल्लाह बहुत तकड़े होते हैं। ना तो इनमें कोई खाने पीने वाला कोई चक्कर होता है कि किसी से कोई पैसा रिश्वत लेनी है, या जो ड्यूटियों पे खड़े होते हैं उनको थोड़ा वो लालच हो जाता है। जब वो लोग आते हैं तो इधर यहाँ पे आके उनको हमें उनकी लाइन पे लाने के लिए बहुत टाइम लगता है। ठीक हो गया, ठीक हो गया। यस सर। थैंक यू मंशा साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। थैंक यू। हेड कांस्टेबल मंशा ऑफ द SSG। अब चक्कर ये है, हम इस बट पे खड़े हैं, यही बट जो है फौज के पास भी है, यही बट जो है नेवी के पास भी है, यही बट जो है एयरफोर्स के पास भी है, यही बट जो है रेंजर्स के पास है, FC के पास है, सबके पास है। मगर अगेन जो फ़र्क है पुलिस में, अल्टीमेटली आप को कराची में अगर आप हों, आपने रेंजर्स को वापस भेजना है अल्टीमेटली। ये जनरल रिजवान अख्तर ने हमें ऑन द रिकॉर्ड एक ज़माने में बताया था कि इन द परफेक्ट वर्ल्ड मेरा मूड है कि मैं वापस बॉर्डर पे चला जाऊं। FC जो इंडेफिनेटली कोयटा में नहीं रहेगी, FC को भी आपको वापस भेजना पड़ेगा। उसका काम कोयटा को इन्फोर्स करना नहीं है, कोयटा को प्रोटेक्ट करना नहीं है, उसका काम अफगानिस्तान का बॉर्डर है। बॉटम लाइन आपकी ये है, पुलिस की कैपेसिटी आपको बिल्ड करनी होगी। पुलिस के बगैर चारा नहीं है किसी भी जमहूरियत का। पुलिस स्टेट नहीं बनना वो अलग मामला है, पुलिस स्टेट नहीं बनना, मगर जब तक पुलिस बिल्डअप नहीं होगी फौज स्ट्रेच रहेगी। जब तक फौज स्ट्रेच रहेगी उसका जो ओवरऑल जियोपॉलिटिकल इम्पैक्ट है वो रहेगा, और उसका जब तक जियोपॉलिटिकल इम्पैक्ट लोकली भी मुल्क में आएगा तो ये जो आप सिविल गैप्स और बाकी चीज़ें कहते हैं, इसमें वो अनफॉर्चुनेटली वो जो तवाज़ुन जो आप चाहते हैं वो आपको नहीं मिलेगा। फौज को फौज का काम करने दें, पुलिस को पुलिस का काम करने दें। अब पंजाब में एक इन्होंने जस्ट दिस बिन ओनली अ कपल ऑफ इंसिडेंट्स जब फौज आई हुई है पंजाब, मगर जो बाकी सूबों ने जो आदत डाली हुई है कि कोई ख़राब हो जाए चीज़ फौज को बुलाओ, वो रिलेटिवली पंजाब में कम है। यस, फेलियर्स ऑफ लेट हुए हैं, हमने राजनपुर में जो देखा था, massive failures from the police to deal with a bunch of dacoits, but the bottom line is कि governance structures जो हैं उसमें पाकिस्तान की current threat environment में ये जो है ना हमारे पुलिस के जो जवान हैं उनको बिल्डअप करना, उनकी कैपेसिटी बिल्डअप करना उतना ही ज़रूरी है जैसे आपने SSG को बिल्डअप किया। PRO तो नहीं है पंजाब एलीट पुलिस के, हैं? You're from the Punjab? I never say that I'm a Punjabi. You would never say that you are a Baloch or a Pathan. आपने पेंसिल शूटर नहीं देखा होगा। अब मैंने भी अपना जो हथियार है वो उठा लिया है क्योंकि ट्रेनिंग ख़त्म हो गई है और ट्रेनिंग के बाद क्लीनिंग चल रही है। ये जो रिक्रूट्स हैं एलीट फोर्स के, एक इंटरेस्टिंग वो होता है, माहौल होता है, बड़ा एक थेरेप्यूटिक भी काम होता है और ज़रूरी होता है ये करना, ज़रूरी होता है, हर ट्रेनिंग के बाद होता है जी, हर ट्रेनिंग के बाद होता है। क्या नाम है आपका? सर अली अयाज बेग। कौन से इलाके से हैं आप? सर डिस्ट्रिक्ट ननकाना साहब। कहाँ से? ननकाना साहब सर। ननकाना साहब से।
جی سر. تو ابھی آپ کب بھرتی ہوئے ہیں ایلیٹ میں, کب آئے ہیں؟ سر ایلیٹ میں 24 تاریخ کو آمد کروائی ہم نے سر. تو ابھی 2-3 ہفتے ہی ہوئے ہیں. ہاں, اتنا ٹائم بھی نہیں ہوا. کیسا لگ رہا ہے؟ سر بہترین ہے, بڑا زبردست ہے سر. یہ کورس ہے اور یہ انشاءاللہ یہ کر کے جائیں گے, اور یہ ضرورت ہے وقت کی سر. ضرورت کیوں ہے؟ جس طرح کے ملکی حالات ہیں سر, ان کو فیس کرنے کے لیے اور بہترین قسم کے اساتذہ کرام ہیں یہاں. جو ٹریننگ ہے وہ آؤٹ اسٹینڈنگ ہے اور آؤٹ کلاس ہے سر. اچھی آپ نے بات کی کہ حالات جو ہیں وہ بدل رہے ہیں, تو حالات کے ساتھ ساتھ صحیح بات کر رہے ہیں بھائی, ہمارے پولیس بھی بدل رہی ہے. ایسی بات ہے. تو آپ کیا کہتے ہیں مولانا صاحب, آپ کے کون سے علاقے سے ہیں؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. میں سر برتی ڈسٹرکٹ لاہور کا ہوں. اچھا. ڈسٹرکٹ ننکانہ صاحب ہے. الحمدللہ یہ جو ٹریننگ ہے بہت اچھی ہے, اور اساتذہ کرام اور بالخصوص میجر صاحب جو ہیں بہت اچھے ہیں, ہمارے ساتھ بہت کوپریٹ کر رہے ہیں. آپ کب سے ہیں پولیس میں؟ میں 2005 کا بھرتی ہوں. تو 2005 سے 2016 آپ کیا کر رہے تھے؟ سر ڈسٹرکٹ پولیس لائن قلعہ گجر سنگھ. تو ریلیکس کرتا ڈسٹرکٹ پولیس لائن قلعہ گجر سنگھ میں, یہ ایلیٹ کی اتنی مشکل ٹریننگ کیوں کرنے آ گئے ہیں آپ؟ یہ وقت کی ضرورت ہے, اور ہمارا جو وزن تھا وہ بہت زیادہ تھا, تو ابھی تو فٹ ہونے آئے ہیں. فٹ ہو لیے. اچھا, والنٹیئر سب نے کیا ہوا ہے؟ ہیں جی, کون بات کرے گا مجھ سے؟ سب نے والنٹیئر کیا ہوا ہے. مگر یہ جو ہوتا ہے نا, وہ پنجاب پولیس کا جو ٹیکا ہے وہ الگ ہے, ایسا ہی ہے. ہاں, کیا کہیں گے آپ, ہوتا ہے الگ ہے کوئی بات پنجاب پولیس میں؟ جی, پنجاب پولیس اب ماشاءاللہ پہلے سے بہت بہتر ہو گئی ہے. بہت کانفیڈنس آیا, اچھی ٹریننگ لے رہے ہیں اور عوام کے ساتھ کوآپریٹیو ہو رہے ہیں. اور کیسے, کیوں ہو رہے ہیں؟ کہ بدلا ہے پاکستان, بدلی ہے پنجاب پولیس. اس کے ساتھ ہم جرائم کا خاتمہ کریں گے انشاءاللہ. ایلیٹ فورس مکمل کرنے کے بعد یہ کورس انشاءاللہ خوشحال پاکستان ہوگا, تو عوام بھی سانس اطمینان کا لے گی اور سکون ماحول ہوگا ہر لحاظ سے, اور پریشانیاں کم ہو جائیں گی انشاءاللہ. آپ کوئی پی آر او تو نہیں ہے پنجاب ایلیٹ پولیس کے ہیں؟ نہیں سر, بڑی تقریر آپ نے کی ہے. بس یہ اندر کے جذبات ہیں اور حقیقت اور سچ بول رہے ہیں انشاءاللہ. پنجاب پولیس کا, ایلیٹ پولیس کا پہلے بھی نام ہے پوری دنیا میں, اور انشاءاللہ مزید بہتریاں آ رہی ہیں ترکی کے تعاون سے. ہاں, یہ میں نے نوٹس کیا ہے. ترکی کا رول ہے, ترکی کا جو رول ہے اس پہ میرا خیال ہے جو ادھر جو سینئر میجر علی صاحب سے میں بات کرتا ہوں, ہی از ان چارج آف ٹریننگ. سر السلام علیکم, ہاؤ آر یو, کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ بالکل ٹھیک ٹھاک. تھینکس فار اے ونڈرفل ڈے آؤٹ ود یور ٹروپس. تھینک یو ویری مچ فار کمنگ. یہ اب ایس ایس جی کا آپ نے وہ 50 جمپس والا ونگ تو لگایا ہوا ہے, ادھر تو جمپس نہیں ہوتی, ادھر کچھ اور ہوتا ہے. ایگزیکٹلی جمپس تو نہیں ہوتی ادھر, لیکن ٹریننگ تو ہے. تو ہاؤ ڈو یو اسیس یور بوائز, فرق کیا ہے؟ ایک تو مجھے موٹا بتائیں. ایس ایس جی کا آپ کا بہت سارا سٹاف بھی ہے ادھر, سینئر سٹاف بھی ہے, بٹ فرق کیا ہے, بیسک فرق کیا ہے جو لڑکا آپ کے پاس ادھر تھا ورسز جو لڑکا آپ کے پاس ادھر ہے؟ بیسکلی جو ڈفرینس ہے ان رولز میں, ٹاسک اینڈ رولز. جو وہاں پہ ایس ایس جی میں تھا, اٹ واز وہاں پہ جو رول تھا وہ ڈائنامک رول تھا, اور بیہائنڈ اینیمی لائنس, موونگ وداؤٹ ویپن, وداؤٹ فوڈ, اور لیو آف دا لینڈ. یہاں پہ رول تھوڑا سا ڈفرینٹ ہے, اربن ہے. اکارڈنگلی جو ماڈیفکیشنز ہیں وہ ڈیفینیٹلی اسی حساب سے رکھی گئی ہیں کہ جو ریکوائرمنٹ ہے. تو اس میں جو ویپن, بیسک جو چیز ہے وہ ویپن ہے, اور ویپن ہینڈلنگ, یوز اور پروٹیکشن, سیلف پروٹیکشن اینڈ پرووائڈنگ سیکورٹی. سر مثال دیں, یو سروڈ ان بوتھ, آپ نے ایس ایس جی میں بھی سرو کیا ہے, آپ پنجاب پولیس میں بھی ہیں. ایس ایس جی کے آپریشن میں کیونکہ لوگ پوچھتے ہیں نا کہ یار فوج ہے تو یہ ایلیٹ کی کیا ضرورت ہے, اور کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یار ایس ایس جی کی ضرورت ہی نہیں ہونی چاہیے, پولیس کی کیپیسٹی بلڈ اپ ہونی چاہیے. سو دیر از آلویز ٹو سائڈز ٹو دا اسٹوری. تو ایک پارٹی کہتی ہے پولیس کی کیپیسٹی بلڈ اپ کرو, اس پارٹی میں ایکچولی فوج بھی ہے. ایک پارٹی کہتی ہے فوج کو بلاؤ, پولیس کو جو کھڑے میں وارڈن ان کو کام اپنا کرنے دو. ہمارے لیے ہمیں بتائیں, سمجھائیں کہ باٹم لائن آن ان دونوں فورسز کی اس وقت آپ کو کیپیسٹی کدھر نظر آ رہی ہے؟ آپ نے دونوں میں, اپنا فوج کے ایلیٹ ادارے میں اور پنجاب پولیس کے ایلیٹ ادارے میں کام کیا. ویئر ڈو دے اسٹینڈ اینڈ ان کے کام کی نوعیت میں کیا فرق ہے؟ بیسکلی جو فرق ہے ان کا وہ ان کی جاب کا ہے. لائک ایس ایس جی کا جو ٹاسک اور رول ہے وہ آرمی سے ڈفرینٹ ہے. سیکنڈلی جو ان کی جو ہے دے آر آل والنٹیئرس, سو والنٹیئرس ہیو بگر اسٹینڈرڈس, ہائر اسٹینڈرڈس. سنس ایس ایس جی کیپیسٹی اتنی نہیں ہے کہ وہ آل اوور پاکستان ہر ایونٹ کو کور کر سکے, obviously. سو ہمیں اپنے ٹاسک اور جیسے ہم نے ڈیوائڈ کیے ہوئے ہیں ان میں ہمیں اپنے اسٹینڈرڈ ریز کرنا ہے. وہ اسی کی ایک آف شوٹ ہے
जिसमें जो रिक्वायरमेंट है, जो पुलिसिंग की रिक्वायरमेंट है, इट इज़ डिफरेंट, और जो आर्मी एसएसजी की रिक्वायरमेंट है वो टोटली डिफरेंट। इनके स्टैंडर्ड इंप्रूव करने से जो अर्बन एरियाज़ और इनके जो सेल्फ इन्फ्लिक्टेड इनके इश्यूज़ हैं वो खुद इनको हैंडल कर सकते हैं बेहतर तरीके से। इसलिए इनकी रिक्वायरमेंट है कि इनको इनके काम में ही एक्सपर्टीज़ दी जाए। इस वजह से इनको इनके इक्विपमेंट और टास्क और इनकी जो ट्रेनिंग है वो उस लेवल पे कराई जाती है कि जो उनके आगे आउटपुट दे सकें। अच्छा ये बताएं कि फौज को आपने ज़्यादा एंजॉय किया या पुलिस को ज़्यादा एंजॉय कर रहे हैं, कंसिडरिंग यू वर्कड इन बोथ? I enjoyed my tenure in SSG, was nothing comparative to that. इसका different charm, it is demanding. Of course it is. Of course it is. Thank you, sir. Thank you. Thank you. Thank you. तो सुना जी, आपने देखा इंटरफेस है जब ये दो इदारे काम करते हैं, जब फ़ौज जो एक वफाकी इदारा है और सूबे की पुलिस जब एक साथ काम करते हैं, एक दूसरे की मदद करते हैं, उसके इफ़ेक्ट्स होते हैं। बताया गया है कि गैप्स हैं, देयर आर डेफिनेटली गैप्स, मगर हमें और भी इधर जो अफसर हैं उन्होंने ये भी बताया, समझाया कि पंजाब पुलिस और पंजाब की लॉ इन्फोर्समेंट इज़ नॉट जस्ट फॉर द पंजाब। वो जो बेस्ट प्रैक्टिसेस हैं वो दूसरे सूबों से शेयर की जा सकती हैं। ऑफ कोर्स अल्टीमेटली जो लॉ इन्फोर्समेंट के जो स्टैंडर्ड्स हैं वो तो अल्टीमेटली बेस्ट सिक्योरिटी तो शायद आपको इंटरनली और एक्सटर्नली, अब फ़ौज इतनी बैटल हार्डन हो गई है कि फ़ौज दे सकती है, मगर फ़ौज का फिर कहूँगा ये काम नहीं है। फ़ौज का काम बॉर्डर पे है, ऐसा ही है, फौज का काम बॉर्डर पे है, इसलिए पुलिस को सही होना पड़ेगा कि नहीं होना पड़ेगा? तो हो जाएगी पुलिस सही कि नहीं हो जाएगी मौलाना साहब? इंशाल्लाह इंशाल्लाह पुलिस सही हो जाएगी और पुलिस सही हो रही है, एटलीस्ट इट सीम्स टू बी द केस इन द पंजाब। You're from the Punjab? I never say that I am a Punjabi. You would never say that you are a Baloch or a Pathan. आपने पेंसिल शूटर नहीं देखा होगा। अब मैं आपको जो दिखाने वाला हूँ वो इनका जो मॉडर्न गैजेटरी है, वेपनरी है, ये सब आपने देखे होंगे। आर्म पुलिस फोर्सेस के पास ये आलात नहीं हैं, इसलिए इट्स इम्पोर्टेंट टू अंडरस्टैंड कि इनकी कैपेसिटी क्या है। MG1A3 LMG जिसे फ़ौज कहती है, क्लासिक फ्रंट लोडेड 7.62 इसका एमओ है। 9mm Beretta, ये आपने अगेन ASF के पास देखी होगी, आर्म पुलिस के पास नहीं है। आपने पेंसिल शूटर नहीं देखा होगा। एक इसमें फ्लेयर है, रात को कम्युनिकेशन के लिए एयरक्राफ्ट वगैरह से, डिफरेंट सॉर्ट ऑफ स्नाइपर राइफल्स। इनकी स्टायर है, इनकी AR-10 है 7.62, इनकी M4 कोल्ट बोल्ट एक्शन, अगेन कार्बाइन है, टॉर्च इसमें लगा हुआ है। ये आपने देखा होगा SSG के पास, ये आपने देखा होगा रेगुलर फोर्स के पास, ये आपने देखा होगा पाकिस्तान की मरीन्स के पास और SSGN के पास। वाटर प्रूफ 5.56 AUG, लिटरली फाइबर ग्लास बॉडी है, बिकॉज इसका काम जो है वो अलग टेरेन्स का है। ब्रीचिंग के लिए और ऑफ कोर्स क्लोज एक्शन के लिए इनकी शॉट गन 12 बोर वाली पंप एक्शन, सिंपल, वेरी बेसिक, वेरी इफेक्टिव क्लोज क्वार्टर वेपन इनकी SMG। तो अगेन नज़र आता है इनके वेपन्स डिस्प्ले को देख के कि एक सीरियसनेस है, खाली सामान ला के रख नहीं दिया गया, उसकी फंक्शनैलिटी भी है। जिधर सिंध पुलिस इधर बिजली का नीटों का टेप लगाती है, उधर एलीट फोर्स ने डबल क्लिप्स किए हुए हैं। इनके पर्सनल आलात, इनके बैंडलेयर्स, इनके ब्रेसेस, इनकी लैडर्स, we've done this before, मगर एक चीज़ याद रखें, we've done this before with the army। हमने फौज के साथ के देखा, हमने रेंजर्स के साथ ऐसा सामान देखा है, इट्स इम्प्रेसिव। मगर ये सब जो है ये खाली डिस्प्ले के लिए है, इसका कुछ काम है। और एलीट फोर्स कितनी इफेक्टिव है ये ऑब्वियसली उनके बॉस ही से पूछा जा सकता है। एंड विद मी DIG
of the Elite Force Punjab. Sir, Assalamu alaikum. Assalamu alaikum ji. Shoaib Dastagir Saab, how are you? I'm very well. How are you? Very good, sir. Very good. Thanks for having us. Thank you for being here. जबरदस्त किस्म का कैंपस है. आपने देखा, आपको पसंद आया? सर मुझे पसंद आया, मुझे मेमोरीज भी हैं कि इस पे अटैक भी हुआ हुआ है. जी बिल्कुल हुआ हुआ. Were you here at that time? I was in a different position, but I was in Lahore. Yes. मगर मुझे मेरी CID बताते हैं कि उसके बाद फिर सिक्योरिटी जो है वो एम्प अप की गई है, वॉल्स लग गई हैं. That is true. That is true. लेजी साहब, व्हाट्स द, मुझे थोड़ा सा अगर ले ऑफ द लैंड आप बताएं, पंजाब पुलिस में, टोटल पुलिस में कितने अफसर और जवान हैं? टोटल 2.25 लाख से ज़्यादा हैं. वाओ. और एलीट की तादाद तकरीबन 6,500 है. तो 2.25 लाख में 7,500. हाँ, दैट्स अ वेरी स्मॉल. इट्स ऑलमोस्ट लाइक वो जो फौज का जो रेशियो है जी. कि फौज में तकरीबन 6-6.25 लाख लड़का है जी. और 27,000 अफसर है जी. मगर SSG के जो बटालियंस हैं उसमें मेरा ख्याल है अब 7-8 रेज हो गए. जी. इट्स अ वेरी स्मॉल थिंग. तो आप, इज इट फेयर टू से कि आप पुलिस के SSG हैं? Is it fair to say? It is. If you want to draw a parallel, it is fair to say that, and I would say that हम इस नंबर को फैलाना चाहते हैं. कम से कम 10% ऑफ द फोर्स जो टोटल पंजाब की पुलिस है उसका 10% हम. क्यों सर? नीड है. बिल्कुल नीड है. और कैसे? एक दिन वो आना चाहिए कि जो इनकी प्रोफिशेंसी, जो हमारी प्रोफिशेंसी है, वो हर पुलिस के जवान की प्रोफिशेंसी होनी चाहिए, डिपेंडिंग ऑन हाउ द थ्रेट इज एस्केलेट. नहीं, बट थ्रेट एस्केलेट कर रहा है. इज दैट व्हाट यू आर सेइंग कि इस वक्त थिंग्स आर नॉट लुकिंग गुड? नो, थिंग्स आर लुकिंग मच बेटर देन दे वर. दैट इज, इट्स अबाउट प्रिपेयर्डनेस. ये तो तैयारी की बात है ना, कि आप तैयारी अपनी बेहतरीन फॉर्म और शेप में करते हैं और फिर आप ये चाहते हैं कि अगर थ्रेट है तो भी और अगर नहीं है तो भी आप उससे पहले अपने आप को तैयार पाएं. काफ़ी सारी जो आपकी एक्सरसाइजेज हैं, ट्रेनिंग एक्सरसाइज हैं, जो मुझे समझ आई है कि 6 मंथ का आपका कोर्स है. पहले लंबा कोर्स था, उसे आपने कंप्रेस किया है. स्टाफ आपके तकरीबन सीनियर स्टाफ ने SSG के विंग्स लगाए हुए हैं. सो यू स्टिल सी वो जो इंटरफेस है फौज के साथ, वो एक तो नज़र आता है जो इनिशियली था. मगर बहुत सारी एक्सरसाइजेज वही हैं जो मैंने तरबेला में या चिराट में देखी हुई हैं. बड़ी सिमिलैरिटीज़ हैं SSG के साथ, स्पेशल आर्मी की स्पेशल फोर्सेस जो हैं. एम आई ऑन टू समथिंग, या आप लोगों का ट्रेनिंग सिमिलर है मगर रोल अलग हो जाता है? ये आखिरी जो बात की आपने अपनी स्टेटमेंट को क्वालिफाई कर दिया. हमारी ट्रेनिंग में सिमिलैरिटीज़ हैं बहुत ज़्यादा, ऑब्वियसली, क्योंकि टैक्टिकल लेवल पे तो वही टैक्टिक्स हैं, वेपन्स भी मिलते जुलते हैं, लेकिन पर्पस, यूसेज, एम्प्लॉयमेंट डिफरेंट. इसी तरह आपको यही ट्रेंड पर्सनल एलीट ग्रुप्स की फॉर्म में, एलीट ग्रुप्स से मुराद ये है कि स्मॉल कोर ऑफ पीपल you will find in all forces, but you will also find in police forces of the world as well. कहीं उसको SWAT टीम कहा जाता है, कहीं उसको टैक्टिकल कमांड कहा जाता है, कहीं उसको कोई और नाम दिया जाता है, जनदार्मरी कहा जाता है इन फ्रेंच सिस्टम एंड इन लैटिन सिस्टम. हमारे यहाँ उसको एलीट कहा जाता है. जो हम यहाँ कर रहे हैं, वी आर replicating what has been practiced elsewhere in the world, and it is a very, very tested model. But dear ji sahab, our show Mahaz, alhamdulillah, we travel far and wide in the country, and अलग अलग आउटफिट्स के पास हम जाते हैं. हमने जो देखना शुरू कर लिया है कि essentially because एक आर्मी डोमिनेटेड प्लेटफॉर्म है, ट्रेनिंग जो है उसका जेनेसिस उनसे शुरू होता है. MO डायरेक्टरेट वगैरह से IGTNE वगैरह वेन करते हैं, एंड देन वो स्प्रेड होता है बाकी फौज में. फौज के बाद बाकी इंस्टीट्यूशंस में आता है. ये जो रिपेलिंग है, ये पहली बार मैंने फौज में देखी, मगर फिर मैंने एयरफोर्स से भी बात की, रेंजर्स के पास भी है. यू गाइज हैव इट टू. अब एयरफोर्स कहती है कि जी हम तो जाके, हमारा काम है, जो उनका जो स्पेशल सर्विस विंग है, उनका काम है टू स्ट्राइक अक्रॉस एनिमी लाइंस, कि जाके उनका कोई अड्डा शड्डा, हवाई अड्डा उड़ाना. SSG से यूज़ करती है फाटा शाटा में, पहाड़ है, नीचे आ रहे हैं, एलिमेंट ऑफ सरप्राइज है. एलीट किधर यूज़ करती है, उसका क्या काम है, क्योंकि वो ना अक्रॉस द बॉर्डर जा रही है, ना वो फाटा में बैठी है. तो ये आपको क्या ज़रूरत है इसकी? बहुत अच्छा और बड़ा पर्टिनेंट सवाल आपने किया कि क्या ज़रूरत है इस ट्रेनिंग की अगर आपने इसको इस्तेमाल नहीं करना. इज़ इट टू इम्प्रेस पीपल व्हेन दे विजिट अस? नो, आई थिंक इसका पर्पस इससे थोड़ा सा आगे जाता है. मसलन आपने अर्बन क्राइम रिस्पांस यूनिट्स का नाम सुना होगा. ये वो यूनिट्स हुआ करते हैं कि जिनके साथ SWAT टीम्स एम्बेडेड होती हैं. मसलन एंट्री करनी है आपने, एक वापडा हाउस में होस्टेज सिचुएशन है, कैसे करेंगे? ऐसी इम्पॉसिबल और नियर इम्पॉसिबल सिचुएशंस जहाँ पे एक्सेस जान
گنوائے بغیر ممکن نہ ہو کے لیے ریپیلنگ یوز کی جاتی ہے. آپ اوپر ڈراپ کرتے ہیں ان کو, ہم اس سٹیج پہ ابھی نہیں آئے جہاں پہ ہمارے پاس پیرا ڈراپ کی فیسلٹی اویلیبل ہو, وہ ہم بورو کیا کرتے ہیں اس طرح کی سچویشن میں, لیکن ہمارے پاس اب وہ ایکسپرٹیز ضرور ہے کہ وی کین میک دیز اینٹریز فرام دا in the urban climate that is Lahore. In built up areas. In built up areas. Not only Lahore, anywhere. All over the Punjab. All over Punjab. اچھا سر, coming back, ایک تو آپ نے مثال دی, باقی میں نے دیکھا ہے there's firing techniques, there's your martial arts وغیرہ, وہ اس سب کو if we believe you, which I do, کہ آپ urban اس کو اور built up area میں اور provincial جو آپ کا جو paradigm ہے اس میں یوز کر رہے ہیں. تو tell me, because I'm not from here, جو بہت سارے لوگ دیکھ رہے ہیں, they're not from the Punjab, پورا پاکستان دیکھ رہا ہے, ایلیٹ کی پرفارمنس سنس 1997 ٹل ناؤ 19 ایئرز, اس میں میجر آپس اور میجر اچیومنٹس کیا رہی ہیں ایلیٹ کی؟ دیکھیں جی, پہلی بات تو میں I want to salute the 60 شہداء who have laid down their lives, وہ 60 لوگ ہیں. دوسری بات جو ہے کہ ہم نے hundreds of operations کیے ہیں, innumerable ہارڈنڈ کرمنلز کو پکڑا ہے, 800 سے زیادہ ٹیررسٹ کو پکڑا ہے, اور ایسا کرتے ہوئے کئی لوگ ایسے ہیں جو انسنگ ہیروز ہیں who are injured and even to this day وہ اپنی نارمل زندگی جو ہے وہ نہیں گزار پا رہے, لیکن ان کا جذبہ آپ کبھی دیکھیں تو آپ کا دل خوش ہو جائے. آپ لوگ ریٹائر کب کرتے ہیں عام پولیس کے لڑکے کو؟ 42 کے بعد, 40s کے بعد, لیٹ 30s, when do you مطلب اس کا کیا ہے؟ میں عرض کرتا ہوں, اس میں ریٹائر ہم, کیونکہ پولیس کی ریٹائرمنٹ ایج 60 ہے, اور ہمارا جو ڈرائنگ پول ہے وہ بیسیکلی ایگزیکٹو پولیس ہے یا ریگولر پولیس ہے, ہم وہیں سے 3 سال کے بعد ایک خاص ٹیسٹ کے ذریعے سلیکشن کر کے جب یہاں پہ انہیں لے آتے ہیں, ایلیٹ بیسک ایلیٹ کورس وہ پاس کر لیتے ہیں, واپس وہ یا ضلع ڈسٹرکٹ ایلیٹ گروپ میں جائیں گے یا اسپیشل ایلیٹ گروپ میں جائیں گے. جب وہ وہاں چلے جاتے ہیں تو سپاہی کے لیے 42 سال, اپر سبارڈینیٹ یعنی ASI اور سب انسپیکٹر کے لیے 45 سال, اور انسپیکٹر لیول کے لیے 50 سال کی ایج ہے, جس کے بعد وہ ریپیٹریٹ یا ریٹرن ٹو یونٹ ہم کہتے ہیں اس کو, وہ وہاں چلے جاتے ہیں, اور اس کے بعد دین دے بیکم ریگولر پولیس آفیسر. There's a broader question about Punjab police. You're from the Punjab? I am a federal servant serving in Punjab. Yes, I am. You've served elsewhere in the country? I have. کدھر؟ میں نے جی ناؤ خیبر پختونخوا دین NWFP میں سرو کیا. اب جو چھوٹے صوبے ہیں, میں اپنے صوبے کی بات کروں, was raised in Quetta and grew up in Karachi, capacity issues پولیس کے, ٹھیک ہے, سائز, اسکوپ, اسٹرینتھ, all tenuous, problematic, اور بچپنے سے ہم سنتے آ رہے ہیں کہ پنجاب پولیس ایک طرف, باقی پولیس ایک طرف. اب یہ جو کیپیسٹی بلڈنگ کا جو مسئلہ ہے چھوٹے صوبوں کا, ایز این آفیسر سرونگ ہیئر, فیڈرل کے آپ ہیں بالکل ہیں, مگر ایز این آفیسر سرونگ ہیئر یہ کیسے فل ہو سکتا ہے؟ پنجاب پولیس آج سے نہیں, کافی عرصے سے اٹ از این ایوانگ گارڈ فار دا ریسٹ آف دا پولیس ڈپارٹمنٹ, اور اس میں کوئی حرج یا بری بات نہیں ہے کہ اگر ہم نے ایکسلنس جلدی ڈیولپ کی ہے تو وی ہیو لینٹ اٹ to all the provinces, any and all the provinces who have asked for them. ہم نے سندھ کے ساتھ بھی کلیبوریٹ کیا ہے ایلیٹ ٹریننگ کے حوالے سے, ہم نے NWFP کے ساتھ بھی کلیبوریٹ کیا ہے, اور ہم نے بلوچستان کے ساتھ بھی کلیبوریٹ کیا ہے. اس میں کوئی حرج والی بات نہیں ہے. سوال یہ ہے کہ ایسا کیوں ہوا, ایسا آف کورس یہ پولیٹیکل ول کا بھی سوال ہے. میں صرف پنجاب کی حد تک یہ کہوں گا کہ the present dispensation in power has always given a certain degree of importance which it should be given to security. ایون یہ جو پولیس رولز جو رائج ہیں پورے ہندوستان میں 1934 کے, وہ بھی آج تک پنجاب پولیس رولز کے نام سے جانے پہچانے جاتے ہیں, اور ان کو دیگر ایون ان برٹش ٹائمز اٹ واز انٹرسٹنگ. وائی از دیٹ؟ ایسی کیا, ایون ان کلونیل ٹائمز پنجاب پولیس واز اوون گارڈ دین ایز ویل, یہ کیا چکر ہے؟ میں نے عرض کیا نا جی, ایک تو یہ کہ یہ ذرا سٹلڈ علاقہ تھا اور زیادہ ایزیلی ایکسیسیبل تھا. آپ کہتے ہیں جیسے آپ نے کوئٹہ وڈ بی پرابلی, اور بلوچستان وڈ بی اے ڈفرنٹ اینڈ اے ڈیفیکلٹ ٹرین, ویری ڈیفیکلٹ اینڈ پولیٹیکلی ایز ویل, ویری کمپلیکیٹڈ. تو یہ ساری میں نے لائک آئی سیڈ دیز تھنگس گو انٹو ایچ ادر ٹو ری انفورس ایچ ادر. تو اس حوالے سے میں یہ کہنا چاہوں گا کہ اس میں صرف سبقت اچھی چیز میں لے جانا اچھی بات ہے, اور اس میں وی کنسیڈر آور سیلوز ٹو بی اے پارٹ آف اے کنٹری,
which we all, I never say that I am a Punjabi. You would never say that you are a Baloch or a Pathan. You would say that you are a Pakistani if somebody else from outside of this country were to ask you. So that is our identity foremost and primarily, and that is how it is. How institutions have evolved. It's not just the police. If you look at other institutions, you might as well be able to make a few such observations on them too. DIG Elite Force Punjab, Shoaib Dastagir, thank you, sir. Thank you very much for coming and spending some time. I hope the rest of the visit is equally enjoyable Thank for you. you. Thank you, sir. Okay.